बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के, आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं। या अल्लाह या रसूल, बीवियां बेचारी बेकसूर। ये कॉलम 25 मार्च 1999 को शाये हुआ था। आइए सुनते हैं। मेरे दोस्त इस्तार भाई सुबह सुबह मेरे घर में इस तरह दाखिल हुए कि उनके हाथ में उस दिन यानी 13 मार्च का अखबार था, जिसे लहराते हुए उन्होंने पूछा कि तुमने ताहिर जहांगीर वाली खबर पढ़ी है। मैंने कहा कि आप तो जानते हैं कि मेरा अखबार रसा आपके हाकिर की तरह सुबह खेज नहीं, मेरा अखबार रसा हर काम रसा रसा करता है, लिहाजा अखबार भी वो उस वक्त आता है जब घड़ी ने 9:15 बजा दिए हों। जबकि आपके हॉकर के लिए तो अल्लामा इकबाल कह गए थे, ज़मिस्तानी हवा में गर्च थी शमशीर की तेजी, न छूटे उससे सर्दी में भी आदाबे सहर खेजी। बहरहाल अब चूंकि आप अपना अखबार ले ही आए हैं तो बता दीजिए ये ताहिर जहांगीर साहब कौन थे और इनके बारे में क्या खबर छपी है। यूं एक ज़िम्नी ये है कि अगर ये किसी जहांगीर साहब के साहबजादे हैं तो इनका नाम शाहजहां होना चाहिए था। खैर आप ये बताइए कौन है और ख़बर क्या है। इसरार भाई ने कहा कि ये तो मैं बाद में बताऊंगा कि ये ताहिर जहांगीर साहब कौन हैं, लेकिन खबर पहले सुना देता हूं कि वो 1 अरब के नादहिंदा निकले। चूंकि अखबार इसरार भाई के हाथ में था, जिसे देखे बगैर मैं अलिफ और ऐन में फ़र्क नहीं कर सकता था, लिहाजा मैंने अरब को अरब समझा। फिर मैंने इसरार भाई से कहा, क्या किसी ताहिर जहांगीर ने किसी अरब से कोई कर्जा लिया था जिसे वापस करने से वो मुमकिन हो गया है? इन बेचारे अरबों के साथ तो हमेशा ही ऐसा होता आया है। 1 अरब के खेमे में एक ऊंट ने सर्दी का बहाना करके सिर्फ पाँव रखने की इजाजत तलब की थी। रफ्ता रफ्ता पूरे खेमे पर काबिज होकर अरब को बाहर निकाल दिया। हमने सुना है कि वो ऊंट पहले इंग्लिस्तान में रहता था, अब उसने अमेरिका के शहर में पनाह ले ली है। गालिबन उस अरब ने ताहिर जहांगीर को कर्ज दिया होगा, तो क्यों दिया था आखिर? और वो कोई भारी रकम नहीं होगी, तभी तो इसकी अखबार में खबर छपी है, वरना हल्की फुल्की तो लोग बगैर चटनी के खा जाते हैं। तो अगर कोई भारी रकम कोई अरब किसी पाकिस्तानी को देना ही चाहता था तो किसी साहिब हैसियत पाकिस्तानी को दे देता, नवाज शरीफ को दे देता, आसिफ ज़रदारी को दे देता, या आखिरी दर्जे के तौर पर असलम बेग या ताहिर कादरी या किसी जॉइंट स्टॉक कंपनीज को देता। आदमी कर्ज उसी को देता है जिससे वापसी की उम्मीद होती है, वरना फिर कर्ज नहीं बल्कि सदका बन जाता है, और सदक़े में दहिंदगी और नादहिंदगी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो आखिर इस अरब ने भी ताहिर जहांगीर से कोई ज़मानत ली होगी, इस ज़मानत की तस्दीक भी कर ली होगी। ऐसी सूरत में अरब को यह खतरा तो नहीं होना चाहिए कि 100 रुपया डूब जाएगा, और कहीं उन्होंने जहांगीर का मकबरा तो ज़मानत नहीं रखवा दिया। गया बेचारा शादरा और करो शाही। इसीलिए तो अल्लामा ने कहा था कि तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर, और खाओ शाही सुपारी। कैंसर नहीं होगा तो और क्या होगा, हो चुको गन्ने। बहरहाल वो अरब अगर ऐसा ही थोड़ोला है कि अपने कर्ज की वापसी के लिए क़यामत तक का इंतजार नहीं कर सकता, तो आपके ताहिर जहांगीर साहब को चाहिए कि किसी अमरीकी, चीनी या जापानी से, बल्कि हिंदुस्तानी और इसराइली यहूदी के अलावा किसी से भी अरब की बकाया रकम की दुगनी रकम कर्ज ले ले, आधी रकम अरब को वापस कर दे और बकिया आधी रकम से फिर अल्ले तल्ले शुरू कर दे, क्योंकि हर मुसलमान यही करता है, खा अरब हो या गैर अरब। और जब दूसरा लेनदार अपनी रकम तलब करे तो उसकी दुगनी रकम फिर उसी अरब से कर्ज लेकर हस्बे साबिक 50-50 कर दे। इस अरब के सामने तो उनकी साख बन चुकी होगी, और मामला तो साखी का होता है, साख कायम तो लाख हाजिर। इसरार भाई ने झुंझलाते हुए कहा कि तुम तो आंख कान बंद करके मुंह खोल देते हो और बोले चले जाते हो। खुदा के बंदे, ये सऊदी अरब वाला अरब नहीं, बल्कि ये ऐन वाला अरब ही नहीं, ये अलिफ वाला अरब है, यानी 1.25 करोड़ वाला अरब। समझे या नहीं समझे? मैंने कहा अरे तो आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। खैर अब ये बात समझ आ गई कि किसी ताहिर जहांगीर ने किसी से 1 अरब कर्ज दिया गया होगा और उन्होंने देने से माजूरी जाहिर कर दी होगी। तो ये ताहिर जहांगीर साहब कौन है? इन्हें किसने किसके भरोसे पर 1 अरब रुपए दे डाले? मुझे तो आप कोई छोटा मोटा कारोबार करने के लिए 1 लाख रुपए भी न देंगे। बल्कि पिछले हफ्ते वज़ीर आज़म को इस सिलसिले में टेलीफोन भी कर रहा था कि फिर यही हुआ और लाइन कट गई। इसरार भाई ने कहा ये ताहिर जहांगीर साहब आसमा जहांगीर के शौहर हैं, जो ह्यूमन राइट कमीशन पाकिस्तान की चेयरपर्सन हैं। ताहिर जहांगीर और उनकी कंपनी हाला स्पिनिंग मिल्स लिमिटेड ने मुख्तलिफ कौमी और बैनुल अक़वामी कंपनियों से 1 अरब 7 करोड़ रुपए से ज्यादा का कर्जा ले रखा है।
اور اب وہ نادہندہ ہو گئے ہیں، اب ان کے پاس قرضوں پر سود ادا کرنے کے لیے بھی رقم نہیں ہے۔ میں نے کہا یہ تو تکلیف دہ بات نہیں ہے، طاہر جہانگیر صاحب نے اپنی کمپنی کا نام حالہ اسی لیے رکھا تھا کہ جب ضروری ہو وہ ہیلا بول دیں۔ سٹا مارکیٹ میں جب کوئی پارٹی سودا کر لیتی ہے جس کی ادائیگی نہیں کر سکتی ہے تو ہیلا بول دیا جاتا ہے، یعنی مارکیٹ بند کر دی جاتی ہے۔ جب مارکیٹ کے باہر سارے تصفیے ہو جاتے ہیں اس کے بعد پھر مارکیٹ کھلتی ہے۔ اسرار بھائی بولے وہ تو صحیح ہے، لیکن اس کے درمیان میں جو مختلف بین الاقوامی کمپنیاں ہلہ بولیں گی ان کا تو اثر ہم ہی لوگوں پر پڑے گا۔ کیا پڑے گا اثر؟ میں نے کہا ہمارا کیا ہوگا، ہمارا ہلہ گلہ ہوتا ہی رہے گا، تھوڑا اور ہو جائے گا۔ لیکن اس خبر میں محترمہ آسمہ جہانگیر کا نام لینے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ طاہر جہانگیر کی بیوی ہیں، کوئی ان کا شوہر تو نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہر کے کرتوتوں کے ذمہ دار تو نہیں ہیں، انہیں اپنے دھندوں سے یوں ہی فرصت نہیں ہے۔ کوئی اسلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دے، اس پر مقدمہ چلے تو محترمہ کو ہیومن رائٹس خطرے میں نظر آتا ہے۔ کوئی لڑکی اپنے والدین سے بغاوت کر کے شادی خود رچا لے تو محترمہ اس کی موافقت میں دن رات ایک کر دیتی ہیں۔ اتنے غم ہیں ایک جان ناتواں کے لیے۔ یہی حرکت آپ لوگوں نے محترمہ بے نظیر کے ساتھ بھی کی تھی۔ اگر آصف زرداری صاحب نے سرے میں کوئی محل خرید لیا تھا تو بے نظیر ذمہ دار، اگر انہوں نے میٹھے روپوں کی سرزمین یعنی سوئٹزرلینڈ میں کچھ ڈالر یا پاؤنڈ جمع کر دیے تھے تو محترمہ ذمہ دار۔ آخر آپ لوگ محترمہ عابدہ حسین کے گھر فارم میں بجلی چوری کے سلسلے میں ان کے شوہر کا نام کیوں لیتے ہیں؟ اسرار بھائی نے کہا کہ دراصل خیال یہ ہے کہ جس طرح زرداری بغیر بے نظیر کے، اسی طرح طاہر جہانگیر بغیر آسمہ جہانگیر کے۔ یہ معاملہ ہے ہیومن رائٹس کا، اگر میاں بیوی ایک نہیں ہوں گے تو ہیومن رائٹس خطرے میں پڑا رہے گا۔ کیا تمہیں دادا دادی کا واقعہ یاد نہیں ہے؟ ایک بار سورہ مائدہ کی چند آیتوں کو پھر سے پڑھ لو۔ مولانا اشرف علی تھانوی مرحوم کا ترجمہ ہے، اور ہم نے حکم دیا ہے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو گے، پھر جس جگہ سے چاہو دونوں آدمی کھاؤ اور اس لفظ کے پاس مت جاؤ، کبھی ان لوگوں کے شمار میں نہ جاؤ جن سے نامناسب کام ہو جایا کرتا ہے۔ آیت نمبر 19۔ اور ان کے رب نے ان کو پکارا، کیا تم دونوں کو اس لفظ سے ممانعت نہ کر چکا تھا اور یہ نہ کہہ چکا تھا کہ شیطان تمہارا سری دشمن ہے؟ آیت نمبر 22۔ دونوں کہنے لگے، اے ہمارے رب، ہم نے اپنا بڑا نقصان کیا، اگر آپ ہماری مغفرت نہ کریں گے اور ہم پر رحم نہ کریں گے تو واقعی ہمارا بڑا نقصان ہو جائے گا۔ آیت نمبر 23۔ میں نے کہا تو ٹھیک ہے، آسمہ جہانگیر اور طاہر جہانگیر بھی آیت نمبر 22 کی تلاوت کر کے چکنے مکنے ہو جائیں گے، یا اللہ یا رسول ہم دونوں بے قصور۔ کالم آپ سن رہے تھے، یا اللہ یا قصور بیویاں بیچاری بے قصور۔ اس کالم کو تحریر کیا تھا جناب شامل فاروقی صاحب نے اور شائع ہوا تھا 25 مارچ 1999 کو۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔